अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम आतिका मलिक है और एक बार फिर से आप सबका खुशामदीद है आपके अपने यूट्यूब चैनल आओ सीखे विद आतिका पे। तो दोस्तों, अगर आप बीएड या डीएलएड कर रहे हैं और आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर उर्दू है तो आपके लिए ये वीडियो ख़ास रहने वाला है, क्योंकि आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मुअल्लिम उर्दू की शख्सियत और उनके औसाफ क्या होने चाहिए। बेसिकली ये हमारा जो चैप्टर है, तो चैप्टर की अगर हम बात करें तो ये चैप्टर 5th है। इससे पहले 4th चैप्टर ऑलरेडी हो बन चुके हैं। अगर वो वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो वो वीडियो आप पहले देखिए। तो इसके बारे में हम जानेंगे कि मुअल्लिम की शख्सियत कैसी होनी चाहिए। तो अलग अलग लोगों ने अलग अलग अपनी राय दी है। तो मुअल्लिम की शख्सियत के बारे में DS गॉर्डन ने क्या कहा है, इसके अलावा डॉक्टर पेरिस, हुमायूं कबीर, इन लोगों के ख्याल में एक मुअल्लिम की शख्सियत कैसी होनी चाहिए, इसके बारे में जानेंगे। और इसके अलावा ये भी जानेंगे कि मुअल्लिम के औसाफ यानी मुअल्लिम की खूबियाँ कौन कौन सी होनी चाहिए। तो मुअल्लिम की जो खूबियाँ हैं उसको हम दो हिस्सों में तकसीम करते हैं। नंबर 1 पे अगर हम बात करें तो ये आता है आम औसाफ। आम औसाफ कहते हैं जनरल एबिलिटी को। और अगर दूसरे पे बात करें तो पेशवराना सलाहियत यानी प्रोफेशनल एबिलिटी क्या होनी चाहिए एक टीचर्स में। तो इसके बारे में हम आज डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। तो चलिए बिना देर किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा जो चैप्टर है उसका नाम है उर्दू, मुअल्लिम उर्दू की शख्सियत और उनके औसाफ, यानी एक गुड टीचर की क्वालिटीज़ क्या होनी चाहिए वो उनके बारे में है। तो DS गॉर्डन के लफ्ज़ों में है कि कितनी ही खुश नज़र किसी स्कूल की इमारत और उसके हुदूद क्यों ना हो, कितना ही वाफिर और जदीद दरस व तदरीस का सामान क्यों ना हो, इसके बावजूद जो स्कूल में काम की फजीलत का दारोमदार सिर्फ मुअल्लिम की शख्सियत पर मुनहसर करता है। यानी एक स्कूल आप देखेंगे, कोई कॉलेज या स्कूल देखेंगे, उसकी बिल्डिंग बहुत आलीशान हो और वहाँ और भी सामान जो हो बहुत ही अच्छे अच्छे हों, लेकिन जो वहाँ का टीचर हो वो अच्छा नहीं हो, तो क्या होगा फिर, उसका कोई फ़ायदा नहीं। वो वहाँ पे जो बच्चे होंगे वो ज़्यादा अच्छे से नहीं पढ़ पाएंगे, क्योंकि सिर्फ इमारतें अच्छी होने से कोई स्कूल अच्छा नहीं होता है, बल्कि मुअल्लिम अगर अच्छा है तो वो स्कूल अच्छा माना जाता है। और डॉक्टर पेरिस के ख्याल में है कि मैं मुल्क का मुस्तकबिल बहुत हद तक मुल्क के मुअल्लिमीन पर मुनहसर करता हूँ। यानी जो हमारा देश है इसके आने वाले कल, यानी मुस्तकबिल क्या होता है, आने वाला कल। तो जो आने वाला कल है बच्चों का, हमारे देश का, क्योंकि देश तरक्की तभी करता है जब वहाँ के बच्चे जो होते हैं तरक्की करते हैं। तो जो मुस्तकबिल वो देखते हैं कि जो मुल्क के मुअल्लिमीन हैं यानी जो टीचर्स हैं उन्हीं पर डिपेंड करता है। ये हुआ डॉक्टर पेरिस के ख्याल में। अब हम बात करते हैं हुमायूं कबीर के लफ्ज़ों में, यानी हुमायूं कबीर ने क्या कहा है। तो इनके लफ्ज़ों में है कि हकीकत में किसी भी निज़ाम का कारोगिर्दगी मुअल्लिम के औसाफ पर ही मुनहसर करती है। ख़राब मुअल्लिम की मौजूदगी में बेहतर निज़ाम तालीम भी बर्बाद हो जाएगा, और अगर मुअल्लिम बेहतर हो तो बुरा निज़ाम तालीम भी संभल जाएगा। बहुत अच्छी बात हुमायूं कबीर ने कही है। इसके साथ एक ख़ास बात यह है कि तालीम का तरीक़ाकार ये नहीं है कि मालूमात को बाल्टी के पानी के मानिंद एक बाल्टी से दूसरे बाल्टी में उंडेल दिया जाए, बल्कि उसकी हैसियत चिराग की रोशनी के मानिंद है जिससे सदा चिराग जल उठते हैं। यानी एक टीचर कैसा है, ये नहीं कि वो जो जानता है वही बच्चों के अंदर अपने उलट दे, बल्कि ऐसा नहीं है, बल्कि उसकी हैसियत एक रोशनी, एक चिराग की रोशनी के मानिंद है। यानी वो और भी चिराग उससे रोशन हो जाएं और भी चिराग जल उठे। एक मुअल्लिम की बेहतरीन खुसूसियत ये है कि क्या है, सॉरी इसको काट दीजिए, बस इतना ही रखिए। वैसे बुक में तो और था, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है बस वो इतना ही है। फिर इसके बाद हम जानते हैं कि मुअल्लिम के औसाफ यानी मुअल्लिम की खूबियाँ क्या होनी चाहिए। तो उसको हम पहले दो हिस्सों में तकसीम करते हैं। एक होता है आम औसाफ और दूसरा होता है पेशवराना सलाहियत। यानी आम औसाफ क्या किसे कहते हैं, जनरल एबिलिटी।
تو یہ کیا ہونی چاہیے؟ معلم کے لیے سب سے اہم چیز اس کی اپنی شخصیت ہے، کیونکہ ماہرین تعلیم اس بات پر متفق ہیں کہ طلبہ میں معلم کی شخصیت کا سب سے زیادہ اثر پڑتا ہے۔ لیکن شخصیت کیا ہے؟ اب بات یہاں یہ آ رہی ہے کہ شخصیت ہے کیا اور اس کی تشکیل کن چیزوں سے ہوتی ہے۔ تو اس پر ماہرین نفسیات جو ہیں انہوں نے کیا کہا ہے؟ اس پر ماہرین نفسیات میں اختلاف ہے، یعنی جو ماہرین نفسیات ہیں انہوں نے الگ الگ باتیں کہی ہیں، اختلاف ہے۔ پھر بھی ایک معلم کی شخصیت میں ذاتی شکل و صورت، دل آویز انداز، کسی قدر کم سخنی، کشادگی ذہن، خلوص، ہمدردی، موقع تناشی، عمدہ آواز وغیرہ شامل ہے۔ جب ہم شخصیت کی بات کرتے ہیں تو عام طور پر ہمارا مطلب ذہنی صلاحیت سے زیادہ جسمانی صلاحیت سے ہوتا ہے، یعنی جب ہم بات کرتے ہیں شخصیت کیا ہے تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کی پرسنالٹی کیسے، وہ رہتا کیسے، اپنے آپ کو کتنا مینٹین کرے ہوئے جسمانی، لیکن یہ ایسا ضروری نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ہمارا مطلب یہ ہونا چاہیے کہ ذہنی صلاحیت اس کی کیسی ہے، اس کا دماغ کس لیول پہ ہے، وہ کیسا ہے، اس کے اندر ہمدردی ہے، خلوص ہے یا نہیں ہے۔ لیکن ڈاکٹر بلارڈ کے خیال میں شخصیت کی تشکیل میں جسم سے زیادہ روح کو داخل کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جسم سے زیادہ روح کو دخل ہے۔ یہ عقل کی بنسبت سیرت کا معاملہ زیادہ ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ شخصیت کا تعلق جسم اور ذہن دونوں سے ہے، کیونکہ جسمانی صحت ذہن کی بالیدگی میں بھی مدد پہنچاتی ہے۔ ہربرٹ اسپینسر کے مطابق بقائے حیات کے جدید و جہد میں صرف کامیاب لوگ ہی زندہ رہ پاتے ہیں۔ یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں۔ ان دونوں کے باعث ہی شخصیت نکھرتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی ضروری ہے کہ اس کی آواز عمدہ اور تدریسی ہو، یعنی آواز اس کی تیز ہو اور تدریسی ہو، یعنی یہ صرف تیز ہی نہ ہو، یعنی جب جیسے پڑھا رہے ہیں جیسے ضرورت ہو ویسی ہونی چاہیے۔ صاف خوشگوار لہجہ کی آواز پسندیدہ سمجھی جاتی ہے، جبکہ جو آواز باریک ہوتی ہے، مدھیم ہوتی ہے یعنی دھیرے ہوتی ہے، یکسری یا تیز و کرخت آواز پیشہ معلمی کے لیے ناپسندیدہ ہے۔ بہت تیزی سے بولنا یا کافی وقفہ سے ہقلاہٹ سے بولنا اصلاح طلب ہے، یعنی یہ اچھا نہیں مانا جاتا ہے کہ بہت جلدی بولا جائے یا پھر ہقلاہٹ کے ساتھ بولا جائے، تو اس میں اصلاح طلب ہے، کیونکہ معلم کی آواز ہی اس کا ناگزیر اوزار ہے جس کا استعمال اس کو اچھی طرح آنا چاہیے۔ اس کے علاوہ معلم کے لیے اچھی اخلاقی تربیت بھی ضروری ہے، مثلاً صاف بیانی، ایمانداری، سادگی، نرم روی، استقلال، ہمدردی و خیر خواہی، تحمیل و بردباری، خوش اخلاقی، مردم شناسی، قوت فیصلہ، فرد شناسی، شائستگی، معاملہ فہمی، موقع شناسی، مصلحت اندیشی اور خود انضباطی وغیرہ ضروری صفات ہیں جو ہر دل عزیز ہونے کے لیے ضروری ہیں، یعنی ایسی کوالٹی اگر ہوگا تو وہ ہر دل عزیز ہو جائے گا۔ تنگ ذہن، کم ظرف اور انتقام جو اساتذہ عام طور پر ناپسند ہوتے ہیں، یعنی ایسے اگر ٹیچر ہیں تو جو اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں، جو طلبہ ہوتے ہیں وہ انہیں پسند نہیں کرتے۔ طلبہ بہت مشاہیر پرست ہوتے ہیں اور بڑی جلدی اپنے استاد کو پہچان لیتے ہیں، یعنی جو طلبہ ہوتے ہیں وہ ایک دو بار آپ سے پڑھیں گے پھر وہ سمجھ جائیں گے کہ آپ کس اکارڈنگ ہیں، آپ کا ذہن کس لیول پر ہے، آپ کو وہ بہت جلدی سے وہ ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ یہ ٹیچر کیسے ہیں، اچھے ہیں یا نہیں ہیں، پھر وہ اس حساب سے اپنے پسندیدہ بنا لیتے ہیں۔ اس وجہ سے دوہری شخصیت ہوتی ہے اس سے بھی احتراز کی ضرورت ہے۔ معلم کا ظاہر و باطن یکساں ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ ظاہر میں کچھ ہے اور جو باطن ہے وہ چھپا ہوا کچھ اور ہی ہے، تو یہ دونوں الگ الگ نہیں ہونا چاہیے بلکہ یکساں ہونا چاہیے۔ غیر ضروری طور پر خود کو نمایاں کرنا بھی کوئی پسندیدہ اطوار نہیں ہے، یعنی جو بلا ضرورت خود کی نمائش کرنا، خود کو بہت ہی اچھا کہنا، یہ اچھا ٹیچر کی خوبی نہیں مانا جاتا ہے۔ وہ اعلیٰ سیرت و کردار کا مالک ہو، اس میں احساس ذمہ داری بدرجہ اتم موجود ہے، ساتھ ہی وہ فرد شناس ہو اور اپنے کام کو محنت
سرگرمی اور لگن سے انجام دے، یعنی وہ محنتی بھی ہونا چاہیے۔ اسے اپنے اصول و ضوابط کی سختی سے پابندی کا بھی خیال ہو، ساتھ ہی وہ غیر جانبدار بھی ہو۔ اس کے ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ وہ طلبہ کی مشکلات کو جانے، یعنی طلبہ کو کیا پریشانی ہے اس کو بھی سمجھے اور اس کو دور کرنے کی ان میں صلاحیت ہو۔ اس کا رویہ ہمدردانہ اور وہ ہمدردانہ اور مشفقانہ ہونا چاہیے۔ اس کے مزاج میں چڑچڑاپن نہ ہو۔ اگر وہ چڑچڑاپن ہوگا تو بچے ڈریں گے اس سے، کوئی بھی کویشچن پوچھتے ہوئے یا ایسے اگر وہ پڑھ رہا ہے تب بھی اگر وہ کلاس میں آ جائے گا تو بچے جو ہوں گے سہم جائیں گے، اور اس لیے ان کو چڑچڑا نہیں ہونا چاہیے کہ بچے ان سے بات کرنے میں انہیں دقت ہو کہ ہاں ابھی یہ غصہ کرنے لگیں گے سر یا میم جو بھی ہیں، تو یہ چڑچڑاپن اس میں نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ضبط و تحمیل کے ساتھ کوئی بات سنے اور خندہ پیشانی کے ساتھ طلبہ سے تعاون کر سکے۔ گلبرٹ ہائٹ کے لفظوں میں ہے، انہوں نے کیا کہا ہے؟ گلبرٹ ہائٹ کے لفظوں میں ہے کہ اگر آپ لڑکے یا لڑکیوں کو پسند نہیں کرتے تو آپ کو پیشہ مدرسی چھوڑ دینا چاہیے، یعنی اگر آپ پسند نہیں کرتے تو آپ معلم نہ بنیں، آپ جو مدرسہ جو اسکول پڑھا رہے ہیں اس کو چھوڑ دینا چاہیے۔ پھر اس کے بعد ہے پیشہ ورانہ صلاحیت۔ یہ تو ہم نے اس سے پہلے جو بات کی وہ ہے جنرل ایبلٹی کیسی ہونی چاہیے، یعنی عام اوصاف کیا ہونا چاہیے ایک ٹیچر میں۔ اب ہم بات کرتے ہیں پیشہ ورانہ صلاحیت، یعنی پروفیشنل ایبلٹی اس میں کیا ہونا چاہیے ایک ٹیچر میں۔ تو عام اوصاف کے علاوہ ایک معلم کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ بنیادی طور پر اپنے مضمون کو اچھی طرح جانتا ہو۔ یہ نہیں وہ اس کو اپنے جس سبجیکٹ کو پڑھانا ہے اس کے بارے میں اس کو کوئی نالج ہی نہیں ہے، تو یہ بہت ہی خراب ہوتا ہے، کیونکہ وہ پھر اس کو اگر کچھ پتہ نہیں ہوگا تو وہ بچوں کو کیا پڑھائے گا، کیسے پڑھائے گا۔ تو اس کے لیے اس کو اپنے مضمون کو اچھی طرح سے وہ جانتا ہو، اردو زبان و ادب سے کامل واقفیت رکھتا ہو اور زبان پر اس کو قدرت حاصل ہو، یعنی جو لینگویج وہ پڑھا رہا ہو اس میں وہ بہت ماہر ہو۔ وہ اردو کے مختلف اصناف سخن، نثر و نظم، غزل و رباعی سے واقف ہو، اردو کے مختلف ادیبوں اور شاعروں کی زندگی سے بھی واقف ہو، یعنی اگر مان لیجئے وہ اردو کا ٹیچر ہے تو اس کو اردو کے بہت سارے غزل اور رباعی یہ سب آنا چاہیے، اور اس کے علاوہ کچھ ادیبوں اور شاعروں کی جو زندگی ہے اس کو بھی اسے آنا چاہیے۔ وہ موقع محل کے لحاظ سے اردو زبان کے محاورات، تلمیحات اور تشبیہات کی تشریح کر سکے۔ مزید یہ کہ اردو سے اس کو والہانہ و جذباتی لگاؤ ہو، اس میں مشاہدہ و مطالعہ کا شوق ہو، اس کے علمی لیاقت اور تدریسی صلاحیت بھی معیار کے مطابق ہونا چاہیے۔ ساتھ ہی اردو کے علاوہ، یعنی اگر اردو کا ٹیچر ہے تو اردو کے علاوہ دوسری زبانوں کے سلسلے میں بھی اچھی خاصی معلومات ہو، کیونکہ دانشوروں کے خیال میں ایک زبان کے مقابلے میں کئی زبانیں جاننے والا یقیناً بہتر ہوتا ہے۔ اگر آپ اردو کے ٹیچر ہیں تو اردو کے علاوہ آپ کو انگلش آنی چاہیے، ہندی، ایسے دوسری کئی زبانیں بھی آنی چاہیے۔ جب ہم اردو زبان سے اچھی خاصی واقفیت کی بات کرتے ہیں تو ہمارا مطلب ہوتا ہے کہ اردو میں ہو رہی مختلف تحقیقات سے بھی اس کی واقفیت ہونی چاہیے۔ ماہرین جو تعلیم کے خیال ہیں ان کا خیال ہے، ماہرین تعلیم کے خیال میں اس وقت تک کوئی اچھا استاد نہیں بن سکتا جب تک کہ زندگی بھر وہ اچھا طالب علم نہ رہے۔ یعنی ایک ٹیچر اچھا کب بن سکتا ہے؟ جب وہ ایک اچھا طالب علم یعنی اسٹوڈنٹ اچھا ہوگا، تبھی وہ ایک اچھا استاد بن پائے گا، کیونکہ سیکھنا اور سکھانا دونوں لازم و ملزوم ہیں، اور حقیقت میں تعلیم کی ابتدا ڈگری کے حصول کے بعد ہی ہوتی ہے، جبکہ ڈگری کے حصول یعنی ڈگری جب آپ حاصل کر رہے ہیں تک کی تعلیم عموماً تعلیم برائے سند ہے۔ اردو زبان و ادب سے واقفیت اور دلچسپی کے علاوہ معلم کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ اس کو اپنے پیشہ یعنی اپنے کام، اپنے پروفیشنل سے بھی دلچسپی ہو، کیونکہ یہ دونوں باتیں از حد ضروری ہیں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ذاتی میلان کے علاوہ اقتصادی صورتحال یا سماجی دباؤ، اتفاق یا کسی حادثہ کے باعث معلمی کے پیشہ میں داخل ہو جاتا ہے،
क्या होता है कि कोई टीचर है, उसे टीचर में कोई इंटरेस्ट नहीं है पढ़ाने में, लेकिन टीचिंग लाइन में कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन फिर भी वो समाजी दाव से या कोई इत्तेफाक ऐसा हो जाता है, कोई हादसा हो जाता है उसके साथ कि चलो कुछ नहीं कर पाए तो टीचर ही बन जाए। बहुत सारे लोग ऐसा भी सोचते हैं कि चलो कुछ नहीं कर पाए हैं तो अब टीचर ही बन जाए। तो ऐसा क्या होगा, अगर ऐसा कोई टीचर है तो उसका जो नुकसान वो ज़्यादा होगा वो बच्चों को देखने को मिलेगा, क्योंकि उसका इंटरेस्ट नहीं है, फिर भी वो आ गया है पढ़ाने, तो वो अच्छे से नहीं पढ़ा पाएगा। या कोई ऐसा मजमून पढ़ाना शुरू कर देता है जो उसे पसंद ना हो, यानी ऐसा कोई टॉपिक वो ऐसा कोई सब्जेक्ट पढ़ाने लगता है, सॉरी टॉपिक नहीं बल्कि सब्जेक्ट, मजमून होता है सब्जेक्ट, या ऐसा मजमून पढ़ाना शुरू कर देता है जो उसे पसंद ना हो, उसे इंटरेस्ट नहीं है। तो ऐसी सूरत में उसे क्या करना चाहिए, ऐसी सूरत में उसको अपनी पसंद बनानी होगी, वरना उसकी मिसाल उस डॉक्टर से की है, वरना उसकी मिसाल उस डॉक्टर की है, यानी उस डॉक्टर की जैसे है कि जिसके पास कोई मरीज जाए और डॉक्टर कहे कि मुझे फने तब से कोई दिलचस्पी नहीं है, मैं कोई तवील रिसाला भी नहीं पढ़ता, न ही बीमारियों के इलाजों पर तवज्जो देता हूँ, कतई नज़र उसके ये मेरा पेशा है, मेरे नज़दीक ये बात कोई अहमियत नहीं रखती कि मरीज़ बेहतर या बदतर हो, यानी बस मेरा पेशा है, मेरा काम है, लेकिन मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मरीज़ ठीक हो भी रहा है कि उसकी और तबीयत ख़राब हो रही है, बस मैं जो दवाई देता हूँ वो ले लो, मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है, लेकिन मैं डॉक्टर हूँ। तो ये क्या होगा, अलबत्ता मुझे पहाड़ों पर चढ़ना, यानी इस डॉक्टर तो वो बन गया है घर वालों के दबाव में या कैसे भी, लेकिन उसे उसकी पसंद क्या है, उसकी पसंद है पहाड़ों पर चढ़ना, क्रिकेट खेलना और नावल पढ़ना, बेइंतहा पसंद है। ये किसकी बात हो रही है, ये डॉक्टर की बात हो रही है। ऐसी सूरत में मरीज़ की कैफियत का अंदाज़ा लगाया जा सकता है, यानी जो मरीज़ होगा उसकी कैफियत क्या होगी आप खुद सोच सकते हैं। आगे बात करते हैं डॉक्टर जाकिर हुसैन ने क्या कहा है। तो डॉक्टर जाकिर हुसैन ने 15 मई 1936 ईस्वी को ऑल इंडिया रेडियो से अच्छे उस्ताद के मौजू पर तकरीर करते हुए एक बड़ी अच्छी बात कही थी। वो बात कौन सी कही थी, तो हम समझते हैं कि डॉक्टर जाकिर हुसैन ने क्या कहा। तो डॉक्टर जाकिर हुसैन का कहना है कि अच्छे उस्ताद के लिए ज़रूरी है कि उसे बच्चों और नौजवानों से कुदरती लगाव हो, क्या हो, कुदरती लगाव और अंश हो, वो बच्चों में बच्चा बन सके ताकि बच्चे उनकी सीरत के असरात कबूल कर सके। उस्ताद और हुक्मरानों में ज़मीन व आसमान का फ़र्क है। हुक्मरान ज़बर करते हैं तो ये सब्र करता है, वो मजबूर करके एक रास्ता पर चलाते हैं, ये आज़ाद छोड़ कर साथ लेता है। एक के वसाइल तशदीद और ज़बरदस्ती है, जबकि दूसरे की मोहब्बत और खिदमत है। एक का कहना डर से माना जाता है, दूसरे का शौक से। एक हुक्म देता है, दूसरा क्या करता है, दूसरा मशवरा देता है। वो गुलाम बनाता है और ये साथी। उसकी ज़िंदगी की चीज़ें मोहब्बत के चश्मे से सैराब होती हैं, इसलिए ये वहाँ उम्मीद रखता है जहाँ दूसरे दिल छोड़ देते हैं, यानी दूसरे कहते हैं कि अब ये नहीं कर पाएगा, लेकिन एक जो अच्छा टीचर होता है वो वहाँ भी उम्मीद देता है कि नहीं तुम कर पाओगे, तुमसे हो जाएगा। वहाँ ताज़ा दम रहता है जहाँ दूसरे थक जाते हैं, दूसरे हार जाते हैं कि अब इससे कुछ हो ही नहीं सकता। उसे वहाँ रोशनी दिखाई देती है जहाँ दूसरे अंधेरे की शिकायत करते हैं, यानी दूसरे को लोगों को लगता है कि यहाँ तो अंधेरा है, लेकिन वो एक अच्छा टीचर होता है, वो अपने स्टूडेंट में सोचता है कि नहीं ये कर पाएगा, इसमें उसके अंदर एक कैफियत खुद से डालता है, एक मोटिवेट करता है बच्चे को कि तुम ये कर सकते हो, तुम्हारे अंदर बस थोड़ी सी कमी है, बस वो तुम अगर सही करोगे, मेहनत करोगे तो तुम और अच्छे से कर पाओगे। यानी सबको अगर रोशनी नहीं दिखाई देती, अंधेरा लगता है, लेकिन फिर भी एक अच्छे टीचर को उसमें रोशनी दिखाई देती है। बच्चे की तरफ से जब सारी दुनिया मायूस हो जाती है, यानी जब सारी दुनिया क्या होती है कि ये कुछ नहीं कर सकता, बिल्कुल मायूस हो जाती है, तो बस 2 आदमी ही जिनके सीने में उम्मीद बाकी रहती है, तो वो कौन है, एक उसकी माँ, यानी एक उस बच्चे की माँ अपनी होती है, और दूसरा एक अच्छा उस्ताद। सिर्फ उस्ताद यहाँ नहीं है, बल्कि एक अच्छा जो उस्ताद होता है वो। तो ये कहा बात डॉक्टर जाकिर हुसैन ने। तो ये यहीं पे पूरा हुआ। आज हम लोगों ने जाना कि अच्छे उस्ताद में क्या खुसूसियात होनी चाहिए, क्या औसाफ होने चाहिए,
तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो और आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल हो। अगर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। और जो भी दोस्त आपके बीएड और डीएलएड कर रहे हैं उनका ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर उर्दू है तो उन तक इसको शेयर कीजिए। और ये जो पीडीएफ है इस वीडियो की वो मिलेगी आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। और आपको ये वीडियो कैसी लगी अपना फीडबैक हमें कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइए। थैंक यू। हमेशा खुश रहिए।